उर्दू अदब जो से जो लोग जुड़े हुए जो खिदमत अंजाम दे रहे उसको कोई पैगाम मैसेज देना चाह रहे अपने अदारे की तरफ से? देखिए, आपको सिर्फ काम करना है हर फील्ड में, वो शायरी को पर मौकूफ नहीं है कि हम शेर कह रहे हैं या अफसाना लिख रहे हैं या ड्रामा लिख रहे हैं। आप जिस मैदान में रहिए ईमानदाराना तरीके से काम कीजिए तो आप आगे निकल जाइएगा। ये मैदान है, दौड़ में सब लोग हैं, लेकिन नुमाया वही होते हैं जो काम अच्छा करते हैं। तो आपको अच्छा काम करना है। और आपके अदारे का और आगे का कोई प्रोग्राम है कि कुछ और करना चाह रहे हैं इसके अलावा? नहीं, अभी तो हम मुख्तलिफ फील्डों में काम करेंगे, प्लानिंग कर रहे हैं। वो मंसूबा बंदी के लिए फंड की जरूरत है, अभी हम लोगों के पास फंड की बहुत किल्लत है। लोग अगर हमारे साथ ताउन करेंगे तो हम बहुत कुछ करेंगे इंशाल्लाह रहमान। ये महफिल खुशनुमा रंग का जो महफिल खुश रंग का ये पांचवा जलसा है। इस तकरीब में हर साल की तरह हम लोगों ने मुख्तलिफ मैदानों में काम करने वाले अफराद को इजाजिया दिया, यानी अवार्ड से नवाजा। हमारी कोशिश ये रहती है कि हर उस शख्स को, उसका ताल्लुक चाहे शेर व अदब से हो, समाजी खिदमात से हो या किसी भी फील्ड से हो, जिसने भी नुमाया काम अंजाम दिया है, उसकी खिदमात का हम एतराफ करते हुए, उनकी हौसला अफजाई बढ़ाते हुए हम उन्हें एजाज से नवाजें। ये काम बहुत छोटे पैमाने पे भी हम लोग कर रहे हैं, लोगों का ताउन अगर रहा तो हम और भी बड़े पैमाने पर इस काम को करेंगे। लेकिन पहला स्टेप ही जो होता है वो मंजिल की तरफ जाता है, वो पहला कदम हम लोगों ने रख दिया है। अल्लाह ने चाहा तो हम और भी अच्छे अच्छे लोगों को अवार्ड से नवाज कर हम अपने अवार्ड और अपने इदारे को नामवर बनाने की कोशिश करेंगे। और हम तमाम कलमकारों को, तमाम अफराद को जिनको इमसाल हम अवार्ड दे रहे हैं, सबको दिली मुबारकबाद दे रहे हैं, और जितने लोग यहाँ आए वो उनका भी शुक्रिया अदा कर रहे हैं। अच्छा, एक सवाल है वो ये कि अवार्ड जो आप देते हैं तो वो क्या क्राइटेरिया होता है कि इनको अवार्ड मिलना चाहिए? देखिए, शेर व अदब में तो हम ख्याल ये रखते हैं कि वो कम से कम उसकी उम्र 10 साल हो जिसने शेर या अफसाना लिख रहा हो या शायरी कर रहा हो, गजल कुछ भी अदब के मैदान में उसने 10 साल खिदमात अंजाम दी है तो वो अवार्ड का मुस्तक हो जाता है। ये है। और बकिया कुछ फील्ड ऐसे हैं, मान लीजिए क्रिकेट का मैदान है तो वहाँ तो पहले ही गेम में आदमी नुमाया हो जाता है। समाजी खिदमतगारों में भी ऐसे लोग होते हैं, जैसे अभी हमने जैद मोहम्मद अनवार साहब को अवार्ड से नवाजा, अभी बिल्कुल ताज़ा दम है, नए नए आए, लेकिन उन्होंने इतने कारनामे अंजाम दे दिए कि वो डिजर्व करते हैं। तो हम ऐसे लोगों को भी हम अवार्ड देंगे जो नए आए हों लेकिन काम कर रहे हों, जो खिदमात कर रहे हो, इंसानी खिदमात अंजाम दे रहे हो, वो चाहे दिल से कर रहे हो, पैसे से कर रहे हो, दिमाग से कर रहे हो, कहीं से भी कर रहे हो, कुछ काम कर रहे हैं। और काम लोगों को करना चाहिए। जाइए, ये जो माइक सामने लगे, आपको जो महफिल खुशनुमा रंग की तरफ से जो अवार्ड दिया गया है वो किस सिलसिले में था और आपको कैसा महसूस हुआ इस बारे में? सबसे पहले तो महफिल खुशरंग की गवर्निंग बॉडी जो है उसका मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उन्होंने मुझे अवार्ड से नवाजा। दरअसल ये अवार्ड मुझे अपराइजिंग स्टार की हैसियत से दिया गया, उभरता हुआ सितारा। और गुज़श्ता महीने ही मेरी एक मुरत्तब शुदा किताब चिराग़ गज़ल के नाम से मंज़र-ए-आम पे आई है, अल्हम्दुलिल्लाह उसकी काफ़ी पज़ीराई हो रही है।
کلکتے اور کلکتے کے باہر بھی لوگوں نے کافی سراہا ہے اور اسی سلسلے مجھے اس ایوارڈ سے نوازا گیا ہے. میں کافی اچھا محسوس کر رہا ہوں. اس سے پہلے بھی کچھ ایوارڈ مجھے نوازے گئے تھے لیکن یہ ایوارڈ اپنی نوعیت کا پہلا ایوارڈ ہے اور گنگا جمنی تہذیب کے دائرے کے اندر یہ دیا گیا ہے. 9 ایوارڈ کار تھے, اس میں میرا بھی نام شامل تھا. گورننگ باڈی نے میرا نام تجویز کیا اور مجھے پروپوز کیا. کافی اچھا لگ رہا ہے مجھے ایوارڈ حاصل کر کے. اچھا, یہ ادب سے آپ کا رشتہ ہے, ادب سے آپ جڑے ہوئے ہیں, تو آپ نے اب تک کتنی کتابیں لکھی ہیں اور آئندہ بھی کوئی کتاب آنے والا ہے؟ جی, یہ مرتب شدہ میری پہلی کتاب تھی چرارہ غزل کے نام سے اور یہ پہلا ایڈیشن تھا. ان شاء اللہ تعالیٰ اگلے سال اس کا ایک اور ایڈیشن نکالنے کی ان شاء اللہ کوشش کر رہا ہوں میں اور کامیابی ملے گی ان شاء اللہ. اس کے علاوہ میرا شعری مجموعہ بھی پائے تکمیل تک ہے. کچھ اس میں کچھ ڈفرینسز ہیں, ان شاء اللہ تعالیٰ وہ بھی اس کو پورا کر کے اور بہت جلد وہ بھی ان شاء اللہ منظر عام پہ آئے گا. مغرب بنگال اردو اکیڈمی جو ہے کتابیں چھاپتی ہے یا اس پہ رائلٹی دیتی ہے, اس طرح سے آپ نے کمیٹی سے رابطہ کیا؟ فی الحال تو میں نے کوئی رابطہ نہیں کیا. الحمد للہ میں اپنے ہی گلستان پبلیکیشن کی طرف سے کتابیں منظر عام پہ لا رہا ہوں اور ان شاء اللہ اگر کبھی ایسا ہوا تو اردو اکیڈمی سے بھی میں اپروچ کروں گا, رجوع کروں گا ان شاء اللہ تعالیٰ, اپنی کتاب وہاں سے بھی نکالنے کی کوشش کروں گا. تو آپ کے پبلیکیشن سے اور کون کس طرح کی کتابیں نکلتی ہیں, شائع ہوتی ہیں؟ میری کوشش تو یہ ہے کہ جیسے ہندوستان کے اندر میں ہندی اردو کا ایک سنگم بنا رہے. یہ میری کتاب اردو میں تھی اور اس کا دوسرا ایڈیشن بھی اردو میں ہی آئے گا, لیکن اگر ان شاء اللہ تعالیٰ اس کی اور بھرپور پذیرائی عوام نے کری تو اس کا ایک ایڈیشن ہندی میں بھی نکالنے کی کوشش کروں گا. اور کوئی میسیج دینا چاہیں گے اردو ادب کے سلسلے میں؟ لوگوں میں یہی کہنا چاہوں گا کہ جو لوگ جن کا تعلق اردو ادب سے ہے, اردو زبان سے ہے, وہ اپنی زبان کو مرنے نہ دیں. اور وہ زبان اس وقت تک زندہ رہے گی جب تک ہم اس میں کتابیں شائع کرتے رہیں, لوگوں کو ترغیب دیتے رہیں کہ وہ آئیں اردو پڑھیں. حالانکہ اردو روزگار کی زبان نہیں رہی ہے, روزگار کے حساب سے آپ کو دوسری زبان جڑنا پڑتا ہے, اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. آپ جڑیں, دوسری زبانوں کو سیکھیں, لیکن اپنی اردو کو زندہ رکھیں, اپنے گھروں کے اندر اپنے بچوں کو اردو پڑھائیں, رسم الخط سکھائیں, ان کو بول چال سکھائیں. یہ میری آپ سبوں سے مجھے وہاں درخواست ہے کہ یہ پہل ہم لوگ سب مل کے کریں کہ اپنے بچوں کو اردو سے دور رکھیں. بہت شکریہ.